बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज की जो हमारी वीडियो है ये आपकी स्टडी से रिलेटेड नहीं है। ये जस्ट आप इसको एक फ़न के ज़ुमरे में आप लेंगे, ठीक है। एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। इसमें एक मैं आपको कहानी सुनाऊंगा एक वर्ड के बारे में। वो वर्ड आप बचपन से सुनते आए हैं और जिस मकसद के लिए वो इस्तेमाल करते हैं वो मकसद डिफरेंट है, लेकिन वो वर्ड जिस मकसद के लिए तख्लीक किया गया था वो पूरा सिनेरियो डिफरेंट था, ठीक है। और ऐसा मशहूर वर्ड है जो आप लोगों ने, मैं कहता हूँ दूसरी तीसरे से आप लोग उसको सुनते आए हैं। कुछ वाक़या इस तरह है कि अंग्रेज़ ने जब हमारे बर सग़ीर के ऊपर हुकूमत की तो आपको पता है कि अंग्रेज़ ने बर सग़ीर के लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा जुल्म किए हैं। तो इसी ज़ुमरे में एक वाक़या आता है कि एक पार्क था, वहाँ कुछ मुसलमान नौजवान आके मदरसे के वो तालिब इल्म थे, वो आके खेला करते थे। तो उसी पार्क के अंदर, उसी जगह के अंदर कुछ अफसर जो अंग्रेज़ों के थे वो आके शाम को गपशप किया करते थे। अब होता है जब वो आते थे तो उनके साथ प्रोटोकॉल इतना ज़्यादा होता था कि उन बच्चों को, उन नौजवानों को भगा दिया जाता। अब नौजवान इस बात से ना बड़ा तंग थे कि यार ये जो अंग्रेज़ आते हैं ये हमें आके भगा देते हैं, हमारे हौसला अफजाई भी करते हैं, यानी हमारी बेइज्जती भी करते हैं और हमें बुरा भला भी कहते हैं, भगा भी हमें देते हैं, कभी कभी मार भी देते हैं। तो उनको बड़ा अंग्रेज़ों के ऊपर गुस्सा था। अब ज़ाहिर बात है किसी अफसर को बराह रास्त तो वो गाली दे नहीं सकते थे या बराह रास्त बुरा भला कह नहीं सकते थे। तो उन्होंने एक प्लान बनाया, पूरा एक प्लान बनाया कि वो प्लान ये था कि इनको एक ऐसा लक़ब दिया जाए जिनसे इनको हम बुरा भला अपने दिल की, वो कहते हैं, भड़ास भी निकाल लें और इनको पता भी ना चला जाए। लेकिन जो उस वक्त के अल्फाज थे जो बुराई के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, तो अगर एक कॉमन वर्ड जो इस्तेमाल होता है, जैसे मैं किसी को कहता हूँ अहमक, अब वो समझ जाएगा मुझे इसने बुरा भला कहा है। बेवकूफ़ कहता हूँ, वो समझ जाएगा उसने बुरा भला कहा है। तो उन्होंने एक पूरा प्लान बनाया, वो मशवरे हुआ कि इनको कौन सा लक़ब तैयार किया। तो एक नौजवान था, उसने मशवरा दिया जो मशहूर लफ्ज़ हैं उनको इकट्ठा करें, उनमें से कुछ अल्फाज निकाल के एक नया लफ्ज़ क्रिएट किया जाए। तो जिस वक्त उनके सामने सारे के सारे अल्फाज आए तो उनमें से 4 बड़े अल्फाज को उन्होंने चुना, फिर उनके अल्फाज को उन्होंने निकाला और एक लफ्ज़ बनाया, ठीक है। अब वो, जैसे आम तौर पे किसी को बुरा भला कहने के लिए हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं बेवकूफ़, हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं जाहिल, हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं नालायक, हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं अहमक, ठीक है। तो ये सारे वो अल्फाज हैं जो किसी को अगर कहे जाए तो वो बुरा उसको लगता है। तो अगर ये बराह रास्त कहे जाते तो फिर शायद अंग्रेज़ बुरा मान जाते और सारा गुस्सा फिर इनके ऊपर उतारते। तो उस लड़के ने कहा क्यों ना हम क्या करें कि इनका जो पहला लफ्ज़ है, जीम, जाहिल का जीम, नून का नलाइक, बेवकूफ़ का बे, अहमक का अलिफ, बल्कि यहाँ हमारे पास अहमक का अलिफ, बेवकूफ़ का बे, तो इन तीनों लफ्ज़ों को मिला के उन्होंने एक लफ्ज़ बनाया जनाब। क्लियर? अब ये जनाब का लफ्ज़ बना तो दिया उन्होंने। अब ज़ाहिर बात है इस जनाब की हकीकत क्या थी वो तो उन नौजवान लड़कों को ही पता था ना जो उस मशवरे के अंदर बैठे। तो ये जनाब उन्होंने उन अंग्रेज़ों को कहना शुरू कर। अब अंग्रेज़ बड़े तंग आ गए, यार ये हमें एक ऐसा लफ्ज़ कहते हैं जिसकी हमें समझ भी नहीं आती। वो अपने जो उर्दू वालों से पूछते तो वो कहते हमें भी नहीं पता ये कौन था लफ्ज़ जनाब। तो एक दिन उन लड़कों को पकड़ के ना शदीद उनकी पिटाई की। तो उनसे पूछे ये जनाब है क्या? उन्होंने कहा भाई जनाब का मतलब है कि इज़्ज़त माब, कि आपको बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दी जा रही है। वो बड़े खुश हुए कि यार इन्होंने तो हमें बहुत ज़्यादा इज़्ज़त हमारी अफजाई की है। तो बहरहाल अब जब वो जनाब का वर्ड इस्तेमाल करते लड़के तो वो अंग्रेज़ बड़े खुश होते थे कि हमें ये जनाब कह रहे हैं। बाद में फिर उन्होंने जनाब अपने लिए इस्तेमाल करना भी शुरू कर दिया और फिर ये बाद में इस्तेमाल होता और ये इतना उर्दू का एक कॉमन वर्ड बन गया। आजकल जनाब का जो मतलब है, यानी जनाब जिस मानों में इस्तेमाल किया जाता है, वो किसी की अगर इज़्ज़त करनी हो तो हम ये जनाब का वर्ड इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप लोगों ने एप्लीकेशन में लिखते हैं बखिदमत जनाब, बखिदमत जनाब। हकीकत इसकी ये थी, ये जनाब वर्ड बनाया गया था जाहिल, नलाइक, अहमक और बेवकूफ़, लेकिन आजकल हम इसको इज़्ज़त के मानों में लेते हैं। अब अगर हम
اس کی ہسٹری کے مطابق اس بخدمت جناب کو ٹرانسلیٹ کریں، بخدمت جناب پرنسپل صاحب، تو اس کا مطلب ہوگا بخدمت جاہل نالائق احمق بیوقوف پرنسپل صاحب، تو یہ اس کا مطلب ہوگا۔ اچھا پھر ہماری جو اپلیکیشن ہے اس کا حسن بڑا کہ ہم ایک دفعہ جناب نہیں استعمال کرتے، بلکہ درمیان میں ایک بڑا سا ہم لکھتے ہیں جناب عالی، کہ یہ جناب بڑے والا ہے، جناب عالی۔ تو بہرحال یہ ایک لفظ تھا جس کو تخلیق کسی اور مقصد کے لیے کیا گیا تھا، لیکن اب یوز کسی اور مقصد کے لیے کیا جاتا ہے۔ تو یہ جو الفاظ ہوتے ہیں یہ بعض دفعہ ایکسیڈنٹلی کریٹ ہوتے ہیں، اور جس مقصد کے لیے استعمال کیے گئے ہیں وہ بعد میں ہو سکتا ہے ان کا مقصد چینج ہو جائے۔ اب اسی طرح کا نا ایک چھوٹا سا واقعہ ہمارے استاد کے ساتھ، ہمارے ایک پروفیسر تھے اس کے ساتھ پیش آیا۔ ہمارے پروفیسر گئے ٹریننگ پہ گئے ملیشیا، انہوں نے کچھ نوجوان بچوں کی ٹریننگ کرنی تھی، تو کہتے میں ایک دفعہ نا کلاس کے اندر گیا اور بچے نا شور کر رہے تھے، تو جس طرح ہماری عادت ہوتی ہے اگر ہمیں غصہ ہے تو ہم کہہ دیتے الو کا پٹھا، یہ ہم ورڈ استعمال کر دیتے۔ کہتے میں نے غصے میں آ کے ایک بچے کو کہہ دیا الو کا پٹھا۔ اب ظاہر بات ہے وہ تو اردو سمجھتے نہیں تھے، ہماری ساری بات چیت انگلش میں ہوتی تھی، اچانک جب ہماری زبان سے الو کا پٹھا نکلا تو بعد میں ایک کہتے لڑکا میرے پاس آیا، اس نے پوچھا کہ سر وٹ ڈو یو مین بائی الو کا پٹھا، کہ الو کے پٹھے کا کیا مطلب ہے؟ کہتے میں نے اس کو نا، مجھے پتہ تو تھا الو کا پٹھے کا مطلب کہ اگر اردو جاننے والے ہوتے تو سمجھ جاتے الو کے پٹھے کا مطلب کیا ہے، لیکن میں نے اس کو نا تھوڑا سا جھوٹ اسے کہا، میں نے کہا بیٹا الو کا پٹھے کا مطلب ہوتا ہے نائس بوائے۔ کہتے یہ میں نے اس کو کہہ تو دیا نائس بوائے، کہتے یہ جھوٹ میرے گلے پڑی۔ کہتے اس دن مجھے سمجھ آئی کہ انسان بعض دفعہ جھوٹ بولتا ہے لیکن بعض دفعہ اس کے جھوٹ گلے پڑ جاتے ہیں۔ اب ہوتا کیا کہ کہتے میں ایک دفعہ اپنی کلاس کے اندر تقریر کر رہا تھا اخلاقیات کے اوپر، تو میں نے جب باتیں کی تو سارے اسٹوڈنٹ نے کلیپنگ کی کہ سر آج آپ نے نا موریلٹی کے اوپر بہت زبردست قسم کا لیکچر دیے۔ کہتے وہاں سے ایک لڑکا اٹھا میرے پاس آئے کہ سر یو آر ویری الو کا پٹھا۔ کہتے ہیں مجھے اس وقت سمجھ آئی کہ بعض دفعہ انسان جھوٹ بولتا ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، بعض دفعہ وہ جھوٹ گلے ہی پڑ جاتے ہیں۔ تو اسی طرح کچھ الفاظ ایسے ہیں جن کو کسی مقصد کے لیے بنایا جاتا ہے یا یوز کیا جاتا ہے، لیکن بعض دفعہ کسی اور مقصد کے لیے وہ استعمال ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ ایک ورڈ تھا جو میں اکثر جب ایٹیمالوجی بیان کرتا ہوں، ایٹیمالوجی سے مراد لفظوں کے، خاص طور پہ سائنس میں جو بھی ورڈ بنایا جاتا ہے اس کی کوئی نہ کوئی لاجک ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح اردو میں بھی جب کوئی ورڈ بنایا جاتا ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی لاجک ہوتی ہے۔ تو بہرحال یہ پھر میں بچوں کو سناتا ہوں، میں کہتا ہوں کچھ ورڈ ایسے ہوتے ہیں جن کا مقصد کچھ اور ہوتا ہے اور بنایا کسی اور یوز کسی اور مقصد کے لیے۔ اس سائنس میں بھی کافی سارے ورڈ ایسے ہیں، تو کبھی ایسی چھوٹی چھوٹی اس طرح کی ویڈیوز ہم بناتے رہیں گے جس میں لفظوں کی جو تاریخ ہے وہ ہم تھوڑی سی بیان کریں گے۔ اچھا یہ جو واقعہ ہے یہ ہمارے کچھ دوستوں نے کہا کہ یہ اتنا اتھینٹک نہیں ہے، اتنا اس میں اتھینٹسٹی نہیں ہے، لیکن بہرحال میں نے ایک اتھینٹک بک میں اس واقعے کو پڑھا تھا۔ بہرحال اتھینٹسٹی ہے یا نہیں ہے وہ ایک علیحدہ کہانی ہے، لیکن ہے یہ بڑا مزیدار واقعہ۔ جب سے جناب کی میں نے ہسٹری پڑھی ہے تو میں کسی شخص کے لیے جس کو میں رسپیکٹ دینا چاہتا ہوں اس کے لیے میں جناب کا ورڈ استعمال نہیں کرتا، کیونکہ جس وقت بھی میں جناب کا ورڈ استعمال کرتا ہوں فوراً میرے ذہن کے اندر یہ چاروں باتیں آ رہی ہوتی ہیں، جناب مطلب جاہل نالائق احمق بیوقوف۔ تو بہرحال کچھ لفظوں کی ہسٹری میں بڑا فن ہوتا ہے، تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو اس ویڈیو کو دیکھ کے مزہ آیا ہوگا۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔